अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ समीना पाशा। नाजरीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्से इन दिनों सैलाबी कैफियत से दो चार हैं। ख़ास तौर पर अगर बात की जाए जनूबी पंजाब और अंदरूनी सिंध की, तो बेशतर जो यहाँ पर देहात हैं और अक्सर जो इलाके हैं वो इस वक्त इंतहाई यहाँ पर परेशान कुन सूरत हाल है। सैलाब के हवाले से हलाकतें भी हुई हैं, लोगों के माल मवेशी बह गए हैं। इस सारी सूरत हाल में मजीद बरा ये कि महकमा मौसमियात कहता है कि मजीद बारिशें होने जा रही हैं KPK में भी और पंजाब में भी, जिससे सूरत हाल मजीद ख़राब होने का खदशा है और मजीद तुग़यानी आ सकती है दरियाओं में भी, नदी नालों में भी। इसके अलावा ये भी इत्तलात आ रही हैं कि भारत ने भी एक डैम से पानी छोड़ा है 87,000 क्यूसेक, जिससे कसूर का जो सारा इलाका है वो भी ज़ेर आब आ रहा है। तो ये सारी सूरत हाल है, इसके हवाले से बातचीत करेंगे कि आखिर अब इस मसले से कैसे निपटा जाए, जो कि तकरीबन हर साल का ही मसला बन गया है। इसके साथ साथ जो सिक्योरिटी सिचुएशन है वो भी आपके सामने है। ईद पर भी वाक़यात ऐसे हुए हैं जिसमें दहशत गर्दी हुई है। ख़ास तौर पर अगर बलोचिस्तान के हवाले से बात की जाए, वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार पहुंचे कोयटा के दौरे पर और वहां पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि एक नई सिक्योरिटी पॉलिसी अभी तैयार की जा रही है और जब तैयार हो जाएगी तो वो फिर उसको अनाउंस भी कर देंगे। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि सरहदों के हवाले से किसी को तशवीश नहीं होनी चाहिए, सरहदें हमारी सिक्योर हैं। अगर सरहदी सूरत हाल की हम बात करें तो इस वक्त आप जानते हैं कि पाक भारत सरहदों पर कशीदगी है। इस कशीदगी को हवा कौन दे रहा है, और ये भी कि इक्का दुक्का वाक़यात फिर होते ही चले जा रहे हैं खिलाफ वर्जियों के। आखिर ये सारी सूरत हाल किस तरफ जाएगी, आज इस पर भी हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, ये हमारी आज की मेन स्टोरीज होंगी जिस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको याद दिला दूं, मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो में सईद काजी साहब, जबकि इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं रऊफ क्लासरा साहब। जो हमारी मेन स्टोरीज हैं आज की, उसके हवाले से तो हम गुफ्तगू करेंगे ही, लेकिन पहले जान लेते हैं काजी साहब के पास आज कौन सी स्टोरीज हैं। जी काजी साहब। मैं समीना बात करूंगा, एक तो किताब आई है जेड एडम्स की गांधी के बारे में, गांधी नेकेड एम्बिशन। इससे पहले किताब आई थी एलेक्स वॉन टन्जलमैन की इंडियन समर। तो उस पर आपको याद होगा कि एक फ़िल्म बनाने की कोशिश की गई अमेरिका में, तो इंडिया ने वो फिल्म डिप्लोमेटिक प्रेशर दे के रुकवाई थी। इसमें भी बहुत से इंकशाफात हुए हैं। एक बड़ा लीडर इंडिया के जो गांधी, और उनके बारे में एक डायमेंशन निकल के आई हैं। वो क्या है, क्या फिर किस फिल्म रुक, उस वक्त तो $20 मिलियन दिए थे अमेरिका को, यानी अमेरिका उस फिल्म मेकर को कि जी अब ये फिल्म ना बनाए, और वो रुक गई। तो क्या अब इस पर भी कोई ऐसा सिलसिला होगा? और फिर दूसरी खबर भी कम दिलचस्प नहीं है। पेंटागन के अंदर एक प्रोग्राम शुरू हुआ है जो कि एक थ्रेट है। ब्रैडले मैनिंग के बाद और स्नोडन के बाद उन्होंने अपने मुलाजमीन को कहा है कि एक दूसरे पर नज़र रखें। यूँ लगता है अमेरिका सिर्फ दुनिया भर में ही अनपॉपुलर नहीं हुआ, अपने इदारों के अंदर भी शायद उनकी पॉलिसी से शदीद इख्तलाफात हैं। तो ये दो दिलचस्प खबरें आज इन पर बात करेंगे। ठीक है क्लासर साहब, आज आपके पास क्या अहम स्टोरीज हैं? हाँ जी समीना, कुछ मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, इनको कह सकते हैं क्लासीफाइड या सीक्रेट डॉक्यूमेंट कहा जाता है। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का यहाँ पे इजलास हुआ था जिसमें चारों चीफ मिनिस्टर्स और नवाज शरीफ साहब ने उसको प्रेजाइड किया था। उसमें समरी पेश की गई थी। उस समरी के आज आपके साथ हम डिटेल्स, ये कुछ सनसनीखेज को इंकशाफात है बिजली के हवाले से हैं कि बिजली के हवाले से इन्होंने जो पॉलिसी बनाई है कि कितनी बिजली चोरी हुई है, कितने बिलियंस यूनिट्स का इनका ख्याल है बिजली के लास्ट हुए हैं, घरेलू सार्फिन कितनी चोरी करते हैं, ये कमर्शियल कितनी करते हैं। और सबसे बड़ी जो इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं इसमें दो हैं जो मेरा ख्याल अब तक खुलकर रिपोर्ट नहीं हो सकी। एक तो ये है कि अब ये बिजली चोर जो हैं वो चाहे डोमेस्टिक हों कमर्शियल, उनको बगैर किसी अरेस्ट वारंट के गिरफ्तार किया जा सकेगा। एक तो इस पे बात करेंगे कि ये जो नया कल्चर अब ला रहे हैं बगैर इसके, अब जिसको चाहे उठा लें। एक तो ये चीज़ है। इसके साथ जो अहम चीज़ है, जो सज़ाओं का तयन किया है कि वह शहरियों के लिए कुछ और सज़ाएं हैं और देहातियों के लिए कुछ और सज़ाएं, और बड़ी मज़े की सज़ाएं बताई गई। कमर्शियल के लिए क्या, ये कौन सी सज़ा दी जाएगी, या डोमेस्टिक के लिए क्या सज़ा होगी, देहाती आदमी को क्या सज़ा दी जाएगी, जो शहरी बाबू हैं कुछ जो हमारी तरह टाई कोड लगा के बैठते हैं उनके लिए क्या सज़ाएं होंगी। तो ये शेयर करेंगे, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट्स हैं। अच्छा क्लासरा साहब, ये तो जो बिल की सूरत में सज़ा तो मिल ही रही है, वो तो सबके लिए यकसां होगी। वो यकसां है, लेकिन आपको उसमें कमर्शियल के लिए है, हाँ बिल्कुल मैं ये कहने वाली थी, उसमें भी वेरिएशन है, उसमें भी वेरिएशन है। आप उसके ये डिफरेंट रेट्स हैं,
تو لیکن سزائیں قاضی صاحب بڑی انہوں نے مزے کی دی ہیں اس میں، جو انہوں نے پرپوز کی ہیں کونسل آف کامن انٹرسٹ میں پیش کی گئی ہیں، وہ بڑی مزے کی سزائیں ہیں کہ جو آپ کی میری طرف کوٹ ٹائی پہنے کہ ان کی سزا کیا ہوگی، اور جو دیہاتی وہاں دھوتی پہن کے پھرتا ہے اس کے لیے کیا سزا ہو، یہ سزا یعنی طرز زندگی تو فرق تھا ہی. اب جتنی یہ جو بھی پنشنگ بلز ہیں جتنی پنشمنٹ بلز کے ذریعے ہو رہی ہے اس کے بعد سزاؤں کی پتہ نہیں. خیر چلیے کچھ جیل سے ہٹ کے جیلوں کی سزا ہے، یہ جیل کی سزا بڑی مختلف دی گئی ہے، اور دیہاتی آدمی کو سامنے رکھ کے یہ جب ہم سٹوری ڈسکس کرتے ہیں کلاسز دیتے صاحب، پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا مزے کی سزائیں ہیں یہ جن کے بارے میں آپ بات کریں گے. پہلے مین سٹوریز کی طرف بڑھتے ہیں. قاضی صاحب جیسا کہ ابھی ہم نے ذکر کیا کہ سیلاب کا جو صورتحال ہے وہ اب ہر سال تو ہوتی ہے، لیکن نمٹنے کے لیے ہر سال ہی اقدامات نہیں کیے جاتے، اور ابھی نیا مسئلہ یہ درپیش ہے کہ مزید بارشیں ہونے جا رہی ہیں. دیکھیں یہ نیچرل ڈیزاسٹر ہوتے ہیں، پوری دنیا میں ہو رہے ہیں، لیکن ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہم نیچرل ڈیزاسٹر کو پھر مین میڈ ڈیزاسٹرز میں تبدیل کرتے ہیں. دیکھیں نا، فطرت سے ایک لڑائی اس گلوب پہ انسان کی صدیوں سے جاری ہے. تو اس میں اب ہم نے گیو ان کر دیا ہے. گیو ان سے مراد یہ ہے کہ ہم نے اب ہم نے اب فطرت پہ چھوڑ دیا ہے کہ بھئی یہ مکان جہاں کہاں کوئی ٹاؤن پلاننگ ہے، کہاں آپ نے مکان بنانے ہیں، کچی آبادیاں ہیں تو بنتی چلی جا رہی ہیں، جو آپ کے دریا ہیں، دریاؤں کے ارد گرد جو ہے لوگ آ کے بیٹھ گئے ہیں. ایک اور نظام ہے آپ کی، یہ بڑی خوبصورت ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں ایک طرف جو سلمز ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو عجیب دو دنیایں ہیں جن کا آپس میں کوئی تعلق اور رشتہ نہیں ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ جب بارش آتی ہے تو یہ جو ایک ریاست کی چھتر چھایا سے نیچے نکلتی ہوئی آبادی ہے، اور جو بہت بڑی آبادی ہے، وہ اب بیٹھے ہوتے ہیں زمین پہ، اور پھر ایک اکا دکا ہیلی کاپٹر آتا ہے اپنے پر پھڑپھڑاتا ہوا اور غذا کے 2-4 ٹکڑے پھینک کے چلا جاتا ہے. تو یہ ہو گیا ہے. یا پھر کوئی اعلیٰ عہدیدار جاتا ہے جا کے متاثرین کے ساتھ تصویریں لمبے بنواتا بوٹ ہے، پہن کے جائے گا، تصویر فوٹو سیشن ہوں گے، چلے آئیں گے. اور ہم ہر سال یہ کہہ رہے ہیں کہ عید میں سیلاب متاثرین کو یاد رکھیں. سمینہ یہ ایک پورا سائنس ہے اب کہ آپ نے اپنے پانی کو مینج کیسے کرنا ہے. آپ اپنے موسموں کو دیکھ کے آپ پلان کرتے ہیں، آپ ٹاؤن پلاننگ کرتے ہیں. تو اس کے لیے کیا چاہیے ہوتا ہے؟ آپ کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں. پیسے تو پھر آپ کے پاس نہیں ہیں. پیسے تو ان کے پاس ہیں جو بجلی بنا رہے ہیں بلکہ اندھیرے بنا رہے ہیں، یا ان کے پاس ہیں جو سوئٹزرلینڈ میں لے جا. یہ ایشو ہے. جب تک یہاں سے ٹیکسوں سے پیدا شدہ رقم یہاں کے انفراسٹرکچر کو ڈیولپ ہونے کے لیے نہیں تو ورنہ یہی ہوگا. اور ہر سال یہی ہو رہا ہے. 2010 والے لوگ بھی ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی اگر خدا نہ خواستہ یہ آج کی پیشن گوئی ٹھیک ہے جو انڈیا سے ایک سسٹم بن کے ہماری طرف آ رہا ہے، تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ان لوگوں میں اور بے شمار لوگ جو ہیں، اور اچھے میں نے 1-2 دفعہ کور بھی کیا تھا. بڑا تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے. اچھے یعنی ایک لوگ جب بچیاں ان کی باہر بیٹھی ہیں، بے یار و مددگار بیٹھے ہیں، یہ تو آپ کتنا اس تکلیف جگہ کی بات کریں نا قاضی صاحب جو کہ دیہات ہیں، جو اتنے ڈیولپڈ ایریاز نہیں ہیں. ہمارا تو کراچی میں بارش ایک دن ہو گئی تو کیا حال ہوا وہ بھی سب کے سامنے. کلاسز صاحب آپ کو بھی میں یہاں پر اسی موضوع پر شامل کرنا چاہوں گی. جیسا کہ ابھی ہم سیلاب کے حوالے سے ہم نے کچھ دن پہلے بھی اس پر بات کی ہے اور ہم مسلسل اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہمیں ایسے لگ نہیں رہا ہے کہ جتنے ہنگامی اقدامات ہونے چاہیے تھے. لگتا ہے اب ہمارے حکمران بھی یوز ٹو ہو گئے کہ ہر سال ہی آتا ہے، چلو پھر شور مچے گا 1-2 مہینے، ختم ہو جائے گی بات. یہ بالکل میرا خیال ہے سمینہ آپ نے سم اپ کر دیا. وہ کہتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کرنا، آپ نے وہی کام کیا ہے کہ بس یہی والا حساب ہو گیا. لوگ بھی عادی ہو گئے. ایک تو یہ ہم لوگوں نے ایک چیز ہمارے کلچر میں آ چکی ہے جو اس میں نہیں، ہمارے مذہب میں اس طرح کی نہیں ہے کہ ہر چیز ہم نے اس کو رضا سمجھ کو مان لیا کہ بس یہ نیچر کی قدرت کی طرف سے ایسے ہے، اس نے مہینہ ڈیڑھ آنا ہے اس کے بعد گزر جائے گی. لیکن میرا خیال دنیا بھر میں اس نیچر کے اگینسٹ بھی بہت سارے سٹیپس لیے گئے ہیں. وہ ٹھیک ہے ڈیزاسٹر بھی آتی ہے، نیشنل آپ کے بارش پہ آپ یہ کنٹرول نہیں ہے، دوسری چیزوں پہ نہیں ہے، ایون سیلاب بھی سپوز آپ نہیں کر سکتے، لیکن آپ وہاں سے لوگوں کو بہتر طریقے سے نکال سکتے ہیں، بہتر ان کو آپ یہ کچھ عرصے کے لیے مینج کر سکتے ہیں. جو سب سے بڑا یہاں پہ ایک پرابلم آ رہا ہے، ریسپانس نہیں آ رہا آپ کو. یہاں پہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بنائی ہوئی ہے، وہ بابو جو ہیں وہ اسلام آباد بیٹھ کے میں لیکچر دے رہے ہوتے ٹیلی ویژن چینلز پہ، یہ ہمارا لائن نمبر ہے، یہ ہمارا ہیلپ نمبر ہے، یہ ہماری ہیلپ لائن ہے، فون کریں بتائیں کہاں نہیں ہو رہا. اب دیہات کا آدمی جس طرح کی بارش کا آپ دکھا رہے تھے یا جس طرح کا سیلاب آ رہا ہے تو وہ ان کو پہلے ٹیلی فون کریں گے، بتائیں گے اپنا مسئلہ، بتائیں گے کہیں سے فون لے کے آئیں گے، پتہ نہیں کہاں سے بجلی لیں گے جس پہ چارج کریں گے، اور ان کو بتائیں گے کہ حضور ہم فلان جگہ پہ پھنسے ہوئے تو آپ آ کے ہمیں آپ تھوڑی سی آپ اس کو ریسکیو کریں. یہ یہاں پہ ٹوٹل یہ چیلنجز بہت بڑے ہیں اس وقت پاکستان کو، اور اوورآل جہاں بھی دیکھیں گے اس کے مقابلے میچنگ رسپانس نہیں آ رہا.
ان کا رسپانس نہیں آ رہا. جو بات ہم رو رو تھک گئے ہیں وہ بات یہ کہ ان کا کام ہی نہیں تھا. اسلام آباد والے بیٹھے ہو بابو نہیں کر سکتا یہ کام, اس کو مان لینا چاہیے. جو ڈیزاسٹر نیشنل ڈیزاسٹر اتھارٹی کا وہ جو ہیڈ بیٹھا ہے, اربوں روپے اس نے فنڈز لے لیے, نوکریاں مل گئی ہیں, گاڑیاں ہیں, ایئر کنڈیشن ہے, اور ہر ان کے دفتر تو کبھی جا کے دیکھیں آپ, یہ بھول جائیں کسی یورپ کے اب کسی بھی بہت زیادہ اس میں ترقی یافتہ ملک میں آپ آئیں گے, ان کا رسپانس نہیں ہے. ہمیں ایک بریک پر جانا ہے, اور آپ کا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ جتنی سنگینی سے اس کا ادراک ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, اور اسی وجہ سے اتنا فعال کردار ہمیں اداروں کا نظر نہیں آتا. ناظرین, ہم چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, جس کے بعد واپس آئیں گے تو دیگر جو اہم سٹوریز ہیں ان پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, محمد اعجاز صاحب میرپور خاص سے, ان سے بات کرتے ہیں. جی اعجاز صاحب, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ کو قاضی صاحب اور خلاصہ صاحب کو سب کو عید مبارک کہوں گا. بہت شکریہ. اس کے بعد میڈم, یہ بارشوں کی جو بات ہو رہی ہے رات کی, یہ ریلے کی, یہ میرپور خاص میں بھی آج جو ہے نا بارش کا امکانات ہے. پورا میرپور ویسے ہی کچرے میں اور گندے پانی سے بھرا ہوا ہے. کوئی بلدیاتی نظام نہیں ہے, کوئی بندہ نہیں ہے, کوئی ڈی سی او, کوئی بندے منع نہیں ہے. عذاب میں ڈالا ہوا ہم سب کو. اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ خلاصہ صاحب اور قاضی صاحب کوئی ایڈمنسٹریشن طور پہ, کوئی سندھ میں تو ہے ہی نہیں, تو مہربانی کر کے یہ کوئی ایسا لائے عمل بنائے جس سے یہ لوگ, ہمارے بچے پانی سے تو محفوظ ہو جائیں. پھر بیماریاں ہو جاتی ہیں, خارش ہو جاتی ہے, بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. مہربانی فرما کر, ایک بارش میں ہمارا حال برا ہو جاتا ہے. اس کے لیے جو نالے والے بنے ہیں وہ ابھی سے ہی بند پڑے ہوئے. پورے شہر, آپ کو یہ آپ کے نمائندے جو ہے میرپور خاص والے, ان کو بھی پتا ہے کہ پورے شہر میں پانی پڑا ہوا ہے. اس کے لیے مہربانی بھائی رپورٹنگ بالکل ہو رہی ہے اس پر, آپ کا پوائنٹ آف ویو پہنچا. شکریہ آپ کا کال کرنے کا. اور جہاں تک میڈیا کی بات ہے, ظاہر ہے کہ ہر سال ہی ہم اس چیز کو کور کرتے ہیں, اس ایشو کو, اور ایڈریس کرتے ہیں کہ یہاں پر پہلے سے ہی اقدامات کر لیے جائیں. لیکن اب کیا کریں کہ جو ارباب اختیار ہیں ان کے کان پر اگر جوم ہی نہیں رینگتی. قاضی صاحب, اگر آپ اس کو رسپونڈ کرنا چاہیں تو آپ کیجئے, ورنہ پھر ہم میرے خیال میں یہ ریلیٹڈ ایشوز ہیں سارے. وہ یوں ہے کہ جس وقت تک آپ اپنی آبادیوں کو سنوارنا ہے اگر آپ نے, تو دیکھیں جب آپ بجٹ بناتے ہیں, جب آپ فنڈ ایلوکیشن کرتے ہیں, جسے ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں, پڑھتے ہی نہیں ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, وہ واردات ساری اس بجٹ میں ہو جاتی ہے کہ جہاں آپ نے کتنے پیسے دینے, جو وار ادھر جائیں گے, فوج کتنے چلے جائیں گے آپ نے, باقی جو ہے وہ, اور ہیلتھ اور جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہے وہ سکڑتا چلا جاتا ہے. اور پھر سکڑنے کے ساتھ ساتھ سب سے تکلیف دہ بات یہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ نے 100 روپے ایلوکیٹ کیا ہے تو نیچے ٹرانسلیٹ 25 روپے میں بھی نہیں ہوتا, وہ 75 روپے بھی. تو یہ سارے سٹرکچرز ابسولیٹ ہیں. یہ جب تک آپ ان کو بدلتے نہیں ہیں, اور یا آپ سارے آ کے انقلاب کی باتیں کرتے ہیں, انقلاب بھی کبھی آج کل فیشن بڑا چل پڑا ہے, تو وہ تب ہی ہوگا جب آپ یہ بیوروکریٹک سٹرکچر بدلیں گے, جب آپ لوگوں کے پیسے لوگوں پر خرچ کریں گے تو تب ہوگا. ورنہ تو پھر ایک طرف بڑی خوبصورت آبادیاں, انتہائی مختصر, اور دوسری طرف سلمز, اور ان کا یہ حال وہ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, جیسا کہ ہم نے پروگرام کے آغاز میں بات کی کہ چودھری نثار کوئٹہ پہنچے, وہاں جا کر انہوں نے ایک اہم پریس کانفرنس کی, اور اس میں سیکیورٹی پالیسی کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی, اور خاص طور پر جو بلوچستان کا ایشو ہے اس سے ریلیٹڈ بھی انہوں نے کچھ اہم باتیں کی ہیں. اسی پر بات کرتے ہیں. کلاسو صاحب, میں پہلے آپ کی جانب آنا چاہوں گی اس ایشو پر. پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ابھی تیار کی جا رہی ہے پالیسی, جب ہو جائے گی تیار تو پھر اناؤنس کر دیں گے. ایک بات تو اس میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ پھر جو پہلے وہ بات کی جا رہی تھی کہ جی نون لیگ نے بڑا اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر لیا ہے, وہ ہوم ورک کا کیا ہوا؟ پھر یہ وہ اے پی سی بھی بیچ میں کہیں معلق رہ گئی. پھر یہ کہ جو اور یہ بات ہو رہی تھی کہ جو بڑے ہیں, جو لوگ فیصلہ کرنے والے ہیں وہی مل بیٹھے. ایسے لگ رہا ہے ساری چیزیں کہیں رک گئی ہیں, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کام ہو رہا ہے. اس میں سمینہ میرا خیال ہے 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جو آپ نے بھی ایک دو مینشن کی ہیں, اور جو میرا خیال ہے کہ چودھری صاحب نے کی ہیں کوئٹہ میں. اور اس میں یہ میرے لیے تو انکشافات ہیں جو چودھری صاحب نے وہاں پہ بات کی. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ جو میرا خیال ٹھیک کہتے ہیں, جب پیپلز پارٹی کی حکومت کہتی تھی یا ہماری اسٹیبلشمنٹ کہتی تھی کہ یہ ہماری وار ہے, ہماری جنگ ہے. مجھے یاد ہے ہمارے دوست چودھری نثار علی خان بڑی دھواں دار تقریریں کرتے تھے نیشنل اسمبلی میں, اور بلاسٹ کرتے تھے کہ جنگ ہماری نہیں ہے, آپ نے ڈریگ کی ہے, آپ امریکنز کے پٹھو ہیں, ان کے کہنے پہ آپ ان کے ڈالر لیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, اپنے بندے مارتے ہیں. یہ بہت بڑی مشہور زمانہ تقریر ہے ان کی مشہور زمانہ تقریریں پڑی ہوئی ہیں قومی اسمبلی میں, اور میں نے خود سنی ہوئی ہیں
पूरी कौम ने सुनी हुई हैं। एक तो ये चीज़ है, आखिर उनको रियलाइजेशन हो कि विद इन मतलब 2 मंथ्स के ये जनाब हमारी अपनी वार है, अच्छी है बुरी है जैसी है तैसी है, वी हैव टू फाइट इट आउट। एक तो मेरा ख्याल है ये रियलाइजेशन होना चौधरी निसार अली खान साहब में सबसे एक अहम चीज़ है इस कौम के लिए। अच्छी इसमें खुशखबरी आप इसमें कह सकते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने भी आखिर इस जंग को अपनी जंग मान लिया है, जो कि बहुत पहले इन्हें मान लेनी चाहिए थी। 40-50 हज़ार बंदा हमारा मारा गया है, उसके बाद भी अभी तक डिबेट चल रही है। और मेरी 1-2 हमारे जानने वाले फौजी अफसरान थे, कहीं आते जाते मिल गए, वो यही बात कह रहे हैं बार बार। उन्होंने कहा जी अपनी फौजी लीडरशिप को, अपने मीडिया को कहें एक लाइन ऑफ एक्शन ले लें, हमारा फौजी कंफ्यूज हो रहा है। जब आप मीडिया पे बैठ के बात करते हैं, कौमी असम्बली में तकरीरें करते हैं, उस पर बड़े बड़े कॉलम लिखे जाते हैं, हमारा फौजी गन उठाते हुए 10 दफ़ा सोचता है। उसने कहा यही कुछ हुआ है, ये डेरा इस्माइल खान जो जेल ब्रेक के आप बैठे रीजन ढूंढ रहे हैं, ये मैं कहीं पे कल गया था तो वहीं पे बाई चांस एक वहाँ पे फौजी अफसर मिल गए और हमें देख के हमारी टेबल पे आ गए, मैं भी था, मेरे साथ अनवर बेग साहब भी थे। उन्होंने यही चीज़ें कंसर्न जाहिर किए हैं। उन्होंने कहा फॉर गॉड सेक एक पॉलिसी बनाए या अदरवाइज इसके इंतहाई खौफनाक नतायज ये सामने आएंगे। एक नतीजा उन्होंने कहा आपने ये डेरा का इस्माइल खान जेल ब्रेक में देख लिया है कि लोग अब आगे से गन चलाने को तैयार नहीं है। क्यों? कौम को इन लीडरों ने, इस मीडिया ने, इन दानिशवरों ने उनको तकसीम करके रख दिया कि ये जंग आपकी जंग ही नहीं है। सो अच्छी बात यह है कि चौधरी निसार अली खान साहब ने ये बात मान ली है, जो कि अच्छा के नंबर 1। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है, वो कहते हैं 5000 हम आपको मशीन गन्ने देंगे इनको बलोचिस्तान पुलिस को, और फौज आपको ट्रेन करेगी वहाँ पे जो ये बलोचिस्तान पुलिस है। तो आई एम वंडरिंग कि जो काम ये 99 के बाद 2000 के बाद जो काम हमारी वहाँ पे पूरी की पूरी फौज नहीं कर सकी अच्छी खासी तादाद में, वो 5000 ये सिपाही कैसे कर लेगा? आपके पास आर्मी थी, टैंक थे, आपके पास सारी चीजें थी। मैं कहता हूँ उनको 50,000 दे दें, उनको 50,000 दे दें। मसला ये नहीं है, मसला ये कैपेसिटी से हट के आपका यह है कि ये मसला किसने हल करना है? क्या हमारी फौज के जरिए हल हो सकता है, हमारी एजेंसीज के जरिए हल हो सकता है, या अब आप कह रहे हैं पुलिस के जरिए हल करेंगे इस मसले को, या एक मेरा ख्याल सबसे बड़ा एक इस मसले का हल है जो हमारे लिए पॉपुलर नहीं है, जिस पर हम बात नहीं करना चाहते, जिसकी तरफ हम जाना नहीं चाहते, वो ये है कि इस रीजन में जिन ममालिक के साथ हमारे मसाइल चल रहे हैं। और मैंने बहुत पहले भी एक दफ़ा अपने इसी शो में कहा था, ये नासिर खोसा साहब जो हैं आजकल प्रिंसिपल ये सेक्रेटरी टू वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब हैं, ये जब चीफ सेक्रेटरी थे इन्होंने ब्रीफिंग दी थी आगे, उस वक्त यूसुफ रज़ा गिलानी साहब यहाँ वज़ीर आज़म थे, एक बहुत बड़ी ब्रीफिंग थी उन्होंने दी थी बलोचिस्तान पे। इनका ये कहना था, जो बिल्कुल ठीक कहना था, अगर आज वो इस बात पे कहने में, मैंने कुछ ये चीज़ें उस वक्त देखी थी मीटिंग से रिलेटेड, इनका कहना था कि बलोचिस्तान का इशू लॉ एंड ऑर्डर से हट के ये रीजनल इशू है। जब इस्लामाबाद में बैठे हुए पॉलिसी मेकर, चाहे फौज के हों, चाहे पॉलिटिशियंस हों या सिविल मिलिट्री हों, वो कोई फैसला करते हैं जिसका इम्पैक्ट होता है आपके हमसाया मुल्कों पे, वो रिटेलिएट करते हैं, वो पे बैक करते हैं आपको वहाँ पे बलूचिस्तान की उसमें सूरत में। उनकी प्रपोजल ये थी जो मुझे आज तक याद है कि अगर आपने बलूचिस्तान को सेव करना है, सिक्योर करना है, पीसफुल करना है, आप इस रीजन में अफगानिस्तान के साथ, ये नाम तो नहीं लिखे थे लेकिन दैट्स व्हाट ही मेंट एक्चुअली, अफगानिस्तान के साथ, ईरान के साथ और अपने इंडिया के साथ तल्लुकात को बेहतर करें, वो हम करने को तैयार नहीं। हमारी ऐसी पॉलिसी बन चाहिए कि अभी आपने हाल देख रहे हैं, जैसे इजाज साहब कह रहे थे वहाँ से मीरपुर खास से थोड़ी सी बारिश हो जाए, हमसे चीजें संभलती नहीं है, पूरे रीजन का ठेका हमने उठा लिया कि अफगानिस्तान में हम ठीक करेंगे। इसलिए आपने अगर बलोचिस्तान सिक्योर करना है, ये 5000 ये गन्ने देने से, तोपें देने से या 5000 ट्रेन करने से मसला नहीं होगा। आपको इस रीजन में पीसफुल कोएग्जिस्टेंस करनी होगी। सर मैं सर एक दो बातें एक तो बात जो बड़ी अच्छी बात की आपने, जो मिलिट्री के हमारे दोस्त कहते हैं, मगर हम भी थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं। ये 1978 में कहते थे जी कि ये जो है बाहर का तोहफा मिला है इनकलाब अफगानिस्तान, जिसके बाद ये सारे जहादी तैयार किए गए। हम तो तब भी हाथ पे हाथ रखे बैठे थे, आज भी हाथ पे हाथ रखे बैठे हैं। और आज भी मैं तो ये कहता हूं वी ब्लंडर्ड इनटू दिस वॉर टू द एक्सटेंट ऑफ द फैक्ट कि अब ये हमारी हो चुकी है। बिल्कुल ठीक कहते हैं आप, हम कैसे जान छुड़ाएं। और अगली बात, ये जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, जो पूरा कॉरिडोर जो बना रहा है चाइना यहाँ पे, और ये जो सारी जो इस कोई निजात नहीं होगी इसमें से किसी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन से। यहाँ पे जिस वक्त तक आप अपनी आबादियों को अपने साथ नहीं जोड़ते, और वो कैसे जोड़ेंगे? मतलब मैं 10 दफा ये बात कह चुका हूं, पूरे बलूचिस्तान में 2 MRI मशीनें हैं जिनमें से एक खराब है। यानी वहां आप एक माशी वीराना और खंडर बना के समझते अमन के फूल निकलेंगे वहां से, और वहां पे उन बलोचियों का इस्तेसाल जिस तरह उनकी रूलिंग एलीट कर रही है, नवाबीन कर रहे हैं, और वो कर रहे हैं, इधर से हम भी कर रहे हैं। तो जब तक हम उन्हें जोड़ के अपने पास नहीं लाते, और ये जो बड़ी बड़ी हम गुफ्तगू करते हैं, ये सिक्योरिटी कंसर्न है, और इनसे निकल के आम आदमी की डोर स्टेप तक इंसाफ, रोटी, इलाज और उसकी मुलाजमत नहीं पहुंचाते, तो आप पूरी तारीख में
पूरी तारीख में नेशन स्टेट्स बनी, सर कैसे बनी? बम और गोलियां तो नहीं मारी थी किसी ने, सड़क लेके गए थे, अस्पताल लेके गए थे, तालीम लेके गए थे। जिनसे लड़ना है आप लड़ें, उनको डिसआर्म करें और साथ सोशल डेवलपमेंट का कोई करें चारा, और रियासत और करीब करें लोगों को अपने। अगर लोगों को आप करीब नहीं करेंगे, किया जा सकता है क्लास्टर साहब? जैसे कि हम देखते हैं, बातें तो हर हुकूमत यही करती है। पिछली दफा गाजी हुकूक बलूचिस्तान के नाम से हमने पैकेज सुना, नवाज शरीफ साहब आए सारे हैं, खा पी गए, और यहाँ हमारे प्रोग्राम में आके बुतानी साहब जो उनके स्पीकर हैं, उनका जो पीपल्स पार्टी के स्पीकर थे, उन्होंने यहाँ लाइव कहा कि हजूर जो लोग साइकिलों पे आए थे बलूचिस्तान असेंबली में, वो 4-4 पिजारो बड़ी गाड़ियां लेके गए। ये तो आलम है। और फिर ये क्या अभी ये इस हुकूमत के पास भी कोई ऐसा लग रहा है कि कोई पॉलिसी है? ऐसे लग नहीं रहा है कि कोई पॉलिसी है। ये भी अभी तक वही आपकी बात है, टामक टोइयां, कभी एक चीज कभी दूसरी चीज है, लेकिन समझ आपने समीना जो बात की थी, आपने बात की थी कि अब इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ सामने आ रही, जो बड़ी खौफनाक चीज़ है कि जब तक आप हुकूमत में नहीं आएंगे आप नहीं मानेंगे कि ये हमारी जंग है। जो मेरे लिए सबसे ज़्यादा डिस्टर्बिंग चीज़ है, आप 10 साल पोजीशन में रहेंगे तो आप कहते रहेंगे ये हमारी जंग नहीं है, नहीं हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हमने डॉलर ले लिए, हमने अपने आप को बेच दिया, हमने अनाब बेच दी, गैरत बेच दी, बला बला बला, जो हमारी गैरत ब्रिगेड की बात होती है यहाँ पे। जो ही आप पावर में आते हैं आप कहते हैं नहीं हमारी जंग है। तो जो फौजी जो है, जिसको आपने 10 साल तक कंफ्यूज रखा है, जिसको आपने कहा हमारी जंग नहीं, आप अपने भाइयों को मार रहे हो, आप अपनी गन उठाई हुई है, तो उसका अब आप क्या खिमियाजा देंगे? जो बात आपने की कि आपके पास तो 10 साल थे, आप पंजाब भी आप उसमें रूल कर रहे थे, हम तो तवक्को कर रहे थे, और आपने नारा लगाया था कि इमरान खान इन एक्सपीरियंस है, इमरान खान को कुछ पता नहीं है, हम बड़े एक्सपीरियंस लोग हैं, हमें मौका दें, हम तो यहाँ पे रातों रात हनी एंड मून कर देंगे, यहाँ पे चांद भी होगा, चांदनी भी होगी, और पता नहीं क्या कुछ हम लेके आएंगे। अब पता चलता है आपके पास तो कोई प्लान ऑफ एक्शन ही नहीं है। और जिस तरह के एडवाइजर इस वक्त, इनकी 8 से 10 मेन मिनिस्ट्रीज जो है वो खाली पड़ी हुई हैं। आप किसी वक्त उठा के देख लें, ना इनकी वजारत तिजारत को इनका वजीर है, ना डिफेंस का है, ना EADA का है, और बहुत सारी वजारतें जो कि खाली पड़े, किसी वक्त पूरी लिस्ट में आपको दे दूंगा, 8-10 जो है वो उन्होंने वो अपने पास रखी हुई हैं। इनके पास तो प्लान ऑफ एक्शन नहीं है। और जो मुझे पता चल रहा है कि जो कैबिनेट है वो सुक्कड़ के 3 लोगों पर मुश्तमिल है। उसमें नवाज शरीफ साहब बैठते हैं, शहबाज शरीफ साहब बैठते हैं, इसहाक डार साहब हैं, ये 3 लोग हैं जो फैसले कर रहे हैं। और बहुत सारे मिनिस्टर्स हैं, जो आपको मैं अंदर की बात बता रहा हूँ, जो मुझे पता है पूरा, मैं उस पर सोर्सेज से कन्फर्म करके बता रहा हूँ कि आपके वजीर मिलना चाहते हैं, वजीर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हमने मिलना है, कुछ मसाइल है मिनिस्ट्री से रिलेटेड है, कुछ इश्यूज है, उनको टाइम नहीं मिल रहा वजीर आजम साहब से मिलने के लिए। ये वो यहाँ पे मसाइल आपको गंभीर होते नजर आ रहे हैं। और दूसरी तरफ उसके आपके थ्रेट्स क्या हैं, उसके मुकाबले में चैलेंजेस हैं, उसके रिस्पांस क्या है, वो रिस्पांस आपको रियासत की तरफ से नजर नहीं आ रहा। और बिल्कुल ये सही कह रहे हैं कि ये कहना, आपने APC की बात की, APC का जिक्र ही खत्म हो गया। आप कभी भी यहाँ पे 20 पार्टीज को बिठा के पॉलिसी नहीं बना सकते। रियासत आते, एक नई हुकूमत आती है, एक सवाल मुझे बताएं, एक सवाल बनाए और उसका अमल करें। आपको याद है जब यहाँ पे ये CM आए थे, जो नेशनलिस्ट हैं, लीडर अब्दुल मालिक साहब, तो जाने कितने शादियाने बजे थे कि सब ठीक। तो ये मेरे ख्याल में APC हो जाए, ये सारे कॉस्मेटिक से हैं इश्यूज। ठीक कह रहे हैं, एग्री विद यू। क्लासेस साहब और काजी साहब, हमें एक छोटा सा ब्रेक लेना है, उसके बाद हम वापस आएंगे तो कुछ पाक इंडिया रिलेशन के हवाले से भी बात करेंगे। कशीदगी है, बढ़ती चली जा रही है, अब इसका हल क्या है और क्या एक्शन होना चाहिए, इस हवाले से हुकूमतों का, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ वेलकम बैक नाजरीन। एक कॉलर है हमारे साथ, नजीर भट्टी साहब कनाडा से, उनसे बात करते हैं। जी नजीर भट्टी साहब, क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम समीना, काजी साहब और खलासरा साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। और मैं वही प्लॉट पे बात करना चाहता हूँ। मेरा ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट से है और मैं इस वक्त लंदन कनाडा में रहता हूँ। यहाँ जब बारिशें होती हैं तो इनका इस कदर बेहतर इंतजाम है, इवन ये है कि जितनी मर्जी बारिश हो आपको 5 मिनट के बाद खुश्की नजर आती है और हम लोग हैरान हो जाते हैं। और हमारे यहाँ जब 1 घंटे बारिश हो जाए तो 3-3 दिन तक पानी खुश्क नहीं होता। और दूसरे नंबर पर जब जितनी भी बारिशें होती हैं, सैलाब आता है या जो कुछ भी होता है, लोगों की खड़ी फसलें तबाह बर्बाद हो जाती हैं, उनकी सारे साल की। अब इस वक्त कपास का मौसम है और कपास की खड़ी फसल मेरा ख्याल है कि 1-8 महीने में आप उसको चुन सकते हैं। तो उन लोगों का तो हर चीज बर्बाद हो गया और वो खुद भी अपनी बिल्कुल, अब वो बेचारे क्या चुनेंगे, अब तो बस अपने कांटे ही चुन रहे हैं। शुक्रिया आपका नजीर भट्टी साहब, कनाडा साहब ने कॉल किया। यकीनी तौर पर डेवलप्ड कंट्रीज की, इस पे छोटा सा मैं कमेंट, इस पे ये नजीर भट्टी साहब ने किया है, फोन किया, एक छोटा सा कमेंट जी जी
کہ یہ جو کپاس کی بات کی ہے، میں اسلام آباد میں آیا تھا 1998 میں آیا تھا ملتان سے ٹرانسفر ہو کے رپورٹنگ کے لیے. 1998 میں ایک پرپوزل آئی تھی اس وقت کہ یہ فصلیں جو ہیں یہ کسانوں کی اس بارش آ جائے، سیلاب آ جائے یا ڈیزاسٹر خراب ہو جائے، ان کی کراپ انشورنس سے یہ شروع ہونی چاہیے. آج اس کو 1998 کے بعد 15 سال ہو گئے، ابھی تک پرپوزل فیڈرل حکومت، ہمارے بابوز، ہماری فوجی حکومت رہی ہو چاہے ہماری سویلین حکومت رہی ہے، یہ پرپوزل فائنل نہیں ہو سکی کہ کسانوں بیچاروں کو بھی آپ انشورنس کلیم دے دیں، ان کی کراپس کو بھی انشورڈ کر دیں. یہ 15 سالوں میں ایک یہ پرپوزل پہ عمل نہیں کر سکے کیونکہ کسان جو ہے ان پہ امپیکٹ نہیں کرتا. یہ سب سے بڑی جو امپورٹنٹ بات کی کہ ایک کسان کی فصل جو ہے پورے کے پوری اڑ گئی ہے، وہ بیچارہ کیا کرے گا اب اس کے بعد؟ اس کے لیے کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے، نہ بابوز کے لیے، نہ بیوروکریسی کے پاس ہے، نہ ان کے ایم این ایز کے پاس ہے. 15 سال میں ایک پروپوزل تھی کہ کراپ انشورنس کر لیں. خدا کے اس ملک کے جتنے کسان ہیں ان کی فصلیں خراب ہوتی ہیں، سیلاب آتے ہیں، بارشیں آتی ہیں یا ویسے ان کو کوئی نہ کوئی وہاں کیڑا کھا جاتا ہے، وہ کام 18 سالوں میں 15 سالوں میں یہ حکومت یا فیڈرل بیوروکریسی یا آپ کی پروونشل جو گورنمنٹ ہے وہ نہیں کر سکی. یہ اس ملک کی ترقی کی حالت ہے. صاحب تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. اب بات ہو رہی تھی کہ پاک انڈیا جو کشیدگی ہے وہ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور یہ بھی کہ پاکستان پر بھارت الزام لگا رہا ہے اور پاکستان جواباً ظاہر ہے خود کو ڈیفینڈ بھی کر رہا ہے، اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کا بھی یہ کلیم ہے کہ بھارت کی طرف سے خلاف ورزیاں مسلسل جاری ہیں. قاضی صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے، یہ معاملہ تو حل ہونے کے بجائے لگ رہا ہے کہ مزید بگڑا، لیکن وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ جتنے رابطے تیز ہوں گے عسکری اور سیاسی قیادت میں مسئلہ حل ہو جائے گا. بگڑے گا، یہ درمیان میں یہی رہے گا. جیسے میں نے عرض کی تھی نہ تو یہ لڑنے کی کوئی اہلیت ہے تو نہ. اب مجھے یہ بتائیں، ایک ڈیزاسٹر دونوں اطراف میں جو اگر سرحد کے دونوں طرف ہم دیکھیں، جو اب ریسنٹلی جو اب فگرز آ رہے ہیں انڈیا کے حوالے سے بھی، اب میں نے جیسے کہا تھا کہ انڈیا دنیا کی 20% آبادی اور 40% غربت ہے اس کی. ہمارے یہاں کیا حالت ہے؟ اور آج میں ورلڈ بینک کی رپورٹ دیکھ رہا تھا، وہ بڑی کوشش کر کے ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم بڑے اچھے رہ رہے ہیں جب تک ہم انہیں استحصال کی اجازت دیتے رہتے ہیں. اگلے دن میں ایک صاحب کا کالم بھی دیکھ رہا تھا جو ورلڈ بینک کی رپورٹ کو ٹرانسلیٹ کر کے بڑی محبت سے بنایا گیا تھا، یہ ہمیں باور کرانے کے لیے کہ $1 پہ جو غربت ہے وہ یعنی 60 70 یا 100 روپے کمانے والا جو ہے یا 101 روپے کمانے والا غریب نہیں. یہ حالت ہے ہماری، انڈیا ہو یا ہم ہو دونوں طرف سے، لیکن ان کے پاس کچھ نہیں ہے. اچھا اب اگر یہ پہلے مصیبتیں، ابھی چند دن پہلے انڈیا میں سیلاب آئے تھے، گاؤں کے گاؤں اس میں بہہ گئے، ہزاروں لوگ مر گئے وہاں پہ، اس کے بعد ہی بہت زیادہ ہے. تو ان کا انفراسٹرکچر، اس کی حالت ہم نے ویڈیو اور ٹی وی اسکرینوں پر دیکھ لی تھی. ادھر ہمارا بھی یہ حال ہے. تو اچھا میں اس میں کلاسر صاحب سے جانا ہے. کلاسر صاحب، قاضی صاحب تو ظاہر ہے کہ اس کو معیشت کے پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں، لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ جس طرح سے ایسا لگ رہا ہے آپ کو کہ جان بوجھ کر معاملہ حل نہ کرنے دینے کی کوئی کوشش ہے، بیچ میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جہاں پر بات بہتری کی طرف چل رہی تھی اچھی خاصی، وہاں پر بیچ میں رخنا ڈال دیا جائے. اب دیکھیں نا، دوستی بس کو بھی کہتے ہیں روک لیا ہے، اور اس قسم کے مسئلے مسائل کوئی چاہتا ہے بیچ میں جو حل نہ ہو مسئلہ دونوں کا. سمینا یہ بات تھوڑی سی میرا خیال ہے مشکل سی ہے، لیکن میرا خیال کرنے میں حرج نہیں ہے. ایک تو میں اس کی نواز شریف صاحب کی جو پاک انڈیا بارڈر ٹینشن پہ پالیسی ہے، میں تو سپورٹ کرتا ہوں فل، کہ وہ بالکل ٹھیک ان کی پالیسی ہے، اسٹریٹجی ٹھیک رکھ رہے ہیں کہ اگر انڈین میڈیا کی طرف سے یا ان کے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس کو بڑھاؤ دیا جا رہا ہے تو میرا خیال ہے پاکستان کی طرف سے اس لیول کی ایسکلیشن نہیں کرنی چاہیے. اور نواز شریف کی یہ پالیسی جو ہے میں تو کم از کم اس سے سیٹسفائیڈ ہوں. اور پرٹیکولرلی جو فارن آفس گئے تھے لاسٹ ویک، اور انہوں نے اپنے وہاں پہ جو فارن آفس کی ٹیم تھی اور ان کے اپنے جو یہ مشیر یہ وزارت خارجہ پہ ہیں یا دیگر سویلین ٹیم تھی، ان کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ڈسکشن کی ہے. سو میرے لیے تو ایک بہتر سگنل تھا کہ پہلی دفعہ کسی یہاں پہ سویلین پرائم منسٹر نے آ کے اپنے فارن آفس کے ساتھ بیٹھ کے بغیر کسی یونیفارمڈ کوئی جرنلز کے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے انڈیا کے ساتھ پالیسی کس طرح کی رکھنی ہے اور کیا ریسپانس دینا ہے. یہ میچور ریسپانس ہے پاکستان کی طرف سے. مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ پالیسی ہماری انڈیپینڈنٹ ہو جائے گی اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کیریکٹر ہوگا. مجھے یہ بتائیں کوئی ایک مسئلہ اگر بلوچستان پہ کرنے دے تو میں اگر اس کو تھوڑا اس کو ایکسپلین کر لوں اگر کہ میں کیوں سپورٹ کر رہا ہوں. بات یہ کہ جب سے ہم نے کارگل کیا ہے، یہ مان لیں دنیا ہم پر یہ بلیف نہیں کرتی، ہم کیوں ڈیفینسو ہوئے ہیں، یہ بات ماننی پڑے گی ہمیں. جب سے آپ نے کارگل کیا ہے، ہم نے کارگل کیا ہے، اس کے بعد دنیا ہم پہ بلیو نہیں کرتی. وہ سمجھتے ہم ٹربل میکر تھے. نمبر 1 ہم بھارت کے مقابلے میں ڈیفینسو ہوئے تھے. بھارت اگین امرج ایز اے وکٹر کہ ان کے ساتھ زیادتی ہے. اس کے بعد جتنی بھی یہاں پہ پرابلم ہوتے دنیا کہتی ہے آپ نے کچھ نہ کچھ حرکت کی ہوگی، آپ نے کچھ نہ کچھ غلط کیا. ہماری ڈیفینسو اپروچ اسی لیے رہی ہے ایک. اور دوسری یہ چیز کہ جب یہاں پہ فوجی حکومتیں ہوتی ہیں تو کبھی گولی نہیں چلتی، آپ کی کوئی وہاں پہ پرابلم نہیں ہوتے، آپ کا بارڈر بھی آپ کا سیکیور رہتا ہے، آپ کے تعلقات بھی دونوں ملکوں میں ٹھیک رہتے ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی وہاں پہ پرابلم زیادہ ہے کہ جب یہ پیس ٹاکس ہوتی ہیں
या हमारी साइड से ज़्यादा प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। और पर्टिकुलरली मैं कहूँगा जब नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने, इंडिया में एक सेंस ऑफ रिलीफ थी कि पाकिस्तान में एक ऐसा बंदा वज़ीर आज़म आ रहा है जो इंडिया के साथ तल्लुकात ठीक करना चाहता है। और भारत ने भी मैं समझता हूँ मैचिंग रिस्पांस दिया था, वो भी पाकिस्तान के साथ तल्लुकात ठीक करने के लिए। क्लासरा साहब अगर ठीक करना चाहते हैं तो रुकावट क्या है, मुझे ये बताएं ना। बलूचिस्तान भी ये ठीक करना चाहते हैं, ये भारत इंडिया तल्लुकात भी ठीक करना चाहते हैं, ये सैलाब को ठीक करना चाहते हैं, क्यों नहीं होता? कुछ तो ठीक हो जाए ना। मैं ये बताऊं सिविलियन, हमारे सिविलियन है, ये आपकी कैपेसिटी का इशू है सर जी। बाज रूलिंग क्लासेस इतनी उधेड़ उम्र हो जाती है शायद कि वो डिलीवर नहीं कर, उनकी नीयत पे हमें कोई शक नहीं, बिल्कुल उनकी नीयत और राय बड़ी अच्छी है, बट कैन दे डिलीवर करने के लिए आपको आंख डालनी पड़ेगी इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के, लोकल एस्टैब्लिशमेंट के, डीप स्टेट से लड़ना पड़ेगा। तो आप वो तो कर नहीं सकते, तो फिर आप करेंगे क्या? मैं तो काजी साहब वो कहते हैं पल्ले नहीं धेला तो कर दी फिर मेला मेला वाला हिसाब हो गया हमारा कि अपनी जो अभी हमने बैठ के हालात अभी अपने पूरे पाकिस्तान की देखी है, 4 बारिश और आपके बकौल और आपका एक मुहावरा फिक्रा बड़ा खूबसूरत सा है जिसपे मैं हंसता भी हूँ। आप कहते क्या 4 छींटे पड़ गए हैं कि लगता है पूरे का मुल्क भट्टी साहब। लेकिन मैं चाहूंगा कि भट्टी साहब को सुन लिया कि मॉडर्न दुनिया कैसे ऑपरेट करती है। आप हमें ये जरा बता दें, बड़ी शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं, वो जो आपकी सजाओं की बात है मैं तो वो सुनना चाहता हूँ। बिल्कुल उसकी तरफ हम अब चलते हैं। क्लासर साहब आप बता रहे थे कि ये तो हमने देखा था कि गरीब और अमीर का तर्ज जिंदगी मुख्तलिफ है, अब ये भी पता चला है कि सजाएं भी मुख्तलिफ होती हैं हमारे, ये बड़ी दिलचस्प बात है। ये चाइना से कोई ऐसी तजावीज आई थी क्योंकि वहां पर ऐसी बात हुई थी कि बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अच्छा क्लासर साहब इस पर माजरत के साथ, हाँ जी अच्छा माजरत के साथ क्लासर साहब अभी एक ब्रेक पर जाते हैं, उसके बाद जब वापस आते हैं तो फिर इस पर तफसील से बात करते हैं नाज़रीन हमारे साथ। वेलकम बैक। क्लासर साहब आपसे मैं पूछ रही थी, आप भी चाइना गए हुए थे और ब्रीफिंग्स आपने भी ली, उन्होंने कहा भाई बिजली चोरी अपनी रोकें और फिर लोड शेडिंग का जो आपका सारा मामला है ये ख़त्म होगा, तो उन्होंने ये भी कोई आपको इनको तजावीज़ नहीं थी कि जी आप सजाएं भी मुख्तलिफ रखें अमीरों गरीबों की? समीना उस ब्रीफिंग में मैं भी मौजूद था और उन्हें एक्सेस दी थी उनकी, मतलब इट्स अ गुड ऑन द पार्ट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कि उन्होंने एक नई रिवायत शुरू की कि जब उनकी एक ये कंपनी के साथ ये मुज़ाकरात या गुफ्तगू शुरू हुई या एक ब्रीफिंग दी गई थी तो उसमें सहाफ़ियों को जो उनके साथ गए तो उनको भी इजाज़त दी कि आप भी पिछली ये सीट्स पे बैठ के सुने कि वो हमें क्या ब्रीफिंग दे रहे हैं। सो एक आप कह सकते हैं नई ट्रेडिशन इन्होंने कायम किया, इसे अब हमारे पास भी एक तरह की नई इन्फॉर्मेशन हुई है। तो एक सवाल क्या उसमें नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने मेरा ख्याल किया था कि आप ये बताएं कि आपके यहाँ लाइन लॉसेज क्या है, मतलब बिजली जो चोरी होती है सिस्टम में कितनी होती है। वो सोच में पड़ के आपस में जो बैठे हुए थे उनके हेड से के उसके बिजली के ये कंपनी के, और ये भी बताता जाऊँ जिस बिजली कंपनी ने हमें ब्रीफिंग दी वहाँ पर हमें से मुराद है उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को दी, उसमें उन्होंने बताया कि 23 करोड़ लोगों को अकेली एक फार्म जो है वो बिजली प्रोवाइड कर रही है। ये 23 करोड़ और पाकिस्तान के बाद 18 से 20 करोड़ रुपए कही जाती है। एक जो कंपनी है उनकी वो 23 करोड़ लोगों को बिजली देती है। वो हैरानी में पड़ गए कि ये लाइन लॉस से बिजली चोरी क्या चीज टाइप होती है। बड़ी मुश्किल से आपस में डिस्कशन करके उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को बताया और उन्होंने कहा जी हमारी 0.1% हमारे लाइन लॉसेज हैं या बिजली चोरी होती है। जस्ट इमेजिन करें। नवाज शरीफ साहब ने पूछा तो फिर हमें बताएं कि हम तो पाकिस्तान में तो ऑफिशियली तो बहुत कम बताई जाती है लेकिन अनऑफिशियली कहते हैं 30 से 40% हमारी बिजली चोरी सिस्टम में हो रही है या आपके लाइन लॉसेज हो रहे हैं। उनका ये कहना था कि आप अपनी बिजली चोरियों के लिए सजाएं बढ़ाएं, उसके बगैर ये काम नहीं होगा, नंबर 1। दूसरा आपका जो सिस्टम है इसका ट्रांसमिशन लाइन जो है वो बोगस हो चुकी हैं, जो खुद भी ये मानते हैं, उनको बेहतर करने की जरूरत है। आप उसकी लाइन में इन्होंने खुद बैठ के बनाई होंगी सजाएं, चाइनीज ने तो नहीं इनको कोई ये मुसवदा दिया होगा जो मेरे पास है। इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास हुआ जिसकी नवाज शरीफ साहब ने सदारत की, ये पिछली हमने देखा है वहाँ पे, वो पिछले महीने हुआ है। उसमें इन्होंने एक समरी पेश की मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर ने, जो मेरे पास जिसकी कापी मौजूद है। इसमें इन्होंने बताया कि हमने क्या क्या सजाएं कैसे कैसे देनी है। पहले तो मैं आपको कुछ इसके फिगर्स बता दूँ, वो बड़े इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं पिछले साल 2012-13 में कुल जो बिजली चोरी हुई है, चाहे सिस्टम में हुई है चाहे लोगों ने की है, वो 15 बिलियन यूनिट्स हैं। 15 बिलियन यूनिट्स या पाकिस्तान के सिस्टम में ज़ाये हुए हैं या वो चोरी किए गए। इसमें से वो कहते हैं, एंड दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, इनका कन्फेशन है मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर का। ये कहते हैं 15 अरब जो इनके यूनिट्स है उसमें से सिर्फ वो 25 से लेके 40% जो बिजली चोरी है
या यूनिट चोरी हुए वो लोगों ने किए हैं, बाकी का इन्हें कोई पता नहीं है कि बाकी किधर गए हैं। बाकी जो आपका 60-70% है वो सिस्टम लॉसेज हैं, जिसको हमें बताया जाता है कि पाकिस्तान के लोग चोर हैं और यहाँ 200-250 अरब की बिजली चोरी हो रही है। वो बिजली चोरी 200-250 अरब की नहीं है, वो बिजली चोरी 2-4 आपके अरब की है। बाकी सिस्टम में आपके लॉसेज हो रहे हैं, आपकी नाअहली की वजह से, नलायकी की वजह से, लाइनें ठीक नहीं। एक तो ये है, और तीसरा ये कहते हैं कि और बड़ा इंटरेस्टिंग इसमें इंकशाफ किया गया समरी में, वो कहते हैं कि कुल इस मुल्क में कोई 20 लाख के करीब चोरी के, ये बिजली चोरी के ये वाकयात इनके नोटिस में है। उसमें 23,000 इन्होंने FIR इन्होंने आकर रजिस्टर्ड करवाई। अदालती सिस्टम देखें, वो फरमाते हैं सिर्फ 3 लोगों को सजाएं दी गई, 23,000 आपकी FIR में से 3 को सजाएं दी गई हैं। अब आते हैं जो इन्होंने सजाएं प्रपोज की हैं, वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं, देहातियों के लिए और हैं, और काजी साहब और मैं क्योंकि टाई कोट पहन के बैठे हुए हैं, हमारे लिए कुछ उन्होंने और रखी हैं सजाएं। वो ये फरमाते हैं कि सर कि घरेलू सार्फिन अगर बिजली चोरी में पकड़े जाएंगे तो उनको 10 लाख रुपए जुर्माना भी होगा, 3 साल उनको सजा भी होगी। अगर कमर्शियल सार्फिन जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स वगैरह हैं, अगर वो पकड़े जाएंगे तो सिर्फ उनको 60 लाख रुपए तक जुर्माने की सजा होगी, जेल की सजा का कोई जिक्र नहीं है। कि मतलब है वो क्योंकि बड़े लोग हैं, उसमें खुद जिन्होंने समरियां बनाई हैं, जिन्होंने सारी सजाएं दी हैं, वो भी कमर्शियल हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, लिहाजा उनके लिए सजा नहीं है, उनके लिए पैसे होंगे। जो सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग सजा दी गई है वो ज़राअत के जो लोग हैं या देहातियों के लिए सजा है। वो ये फरमाते हैं कि देहाती जो है वो 20 से 25 लाख रुपए उसको जुर्माना भी होगा और 2 साल उसको सजा भी होगी, बामुशक्कत होगी। बाकी किसी के आगे बामुशक्कत नहीं लिखा हुआ, सिर्फ देहाती आदमी के लिए लिखा है जो धोती पहनता है कि हुजूर अगर आप पकड़े गए बिजली चोरी करते हुए तो आपकी सजा 2 साल होगी। लग ऐसे रहा है कि उन्होंने बड़ी सोच समझ के सजाएं दी हैं, जो कर सकता है उसको मुनासिब ही सजा दी। अच्छा क्लासेस साहब, यहाँ पर नदीम अफजल चंद साहब को भी हम शामिल करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के साबिक चेयरमैन। एक लास्टली जो बड़ी डेंजरस चीज है इसमें, ये समीना थोड़ी सी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, वो ये कहते हैं कि इसके लिए कोई वारंट गिरफ्तारी की जरूरत नहीं होगी। किसी पे इल्जाम लगाए वापडा का एहलकार जाए कि तुमने बिजली चोरी की है, उसको गिरफ्तार करे, गिरफ्तार करके ले जाए, और ये रिकवरी जो होगी लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत होगी। मतलब क्या है कि ये वो आपका ला है कि जो पैसे आपसे लेने हैं जब तक आप अदा नहीं करेंगे आपकी जमानत नहीं होगी, आपको छोड़ा नहीं हो जाएगा। आपको कोई वारंट गिरफ्तारी की जरूरत नहीं है, जिस पे चाहे जिस पे इल्जाम लगा दें, पकड़ लें, उसको जेल में डाल दें, जेल से उस वक्त तक नहीं छूटेगा, अपनी एक दूसरे के साथ वो जब तक वो नहीं छूटेगा उसके तहत पैसे नहीं देगा। मेरा ख्याल है चंद साहब काफी देर से हमारे लाइन पर उनसे बात करते हैं। क्लासेस साहब बल्कि आप उनसे इस बारे में बात कर सकते हैं, वो भी इस इशू पर कुछ कहना चाह रहे हैं। चंद साहब आप भी हमारी तरह देहाती हैं, आपके लिए सजा मुख्तलिफ रखी गई है कि अगर आप जैसे या दूसरे हमारे जैसे देहाती भाई हैं वो पकड़े गए तो 25 लाख रुपए जुर्माना, 2 साल कैद बामुशक्कत, आई एम रिपीटिंग, कैद बामुशक्कत है देहातियों के लिए, शहरियों के लिए नहीं है। कुछ जरा आप फरमाएंगे आप किस कैटेगरी में फाल करेंगे सर? क्लासा साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने चलो देहातियों की कोई आवाज तो बुलंद की ना। कैद बामुशक्कत उनकी जिंदगी कैद बामुशक्कत है, जहाँ हॉस्पिटल नहीं है, जहाँ स्कूल नहीं है, जहाँ सड़क नहीं है। बात यह है कि अब एक और सिलसिला चल पड़ा है कि 2 साल पहले या साल पहले जो बिजली चोरी में 5,000 जिसको जुर्माना किया गया, या 10,000 या 15,000, क्योंकि जब एंड ऑफ मंथ आता है तो लाइन लॉसेस पूरे करने के लिए वापडा वाले एक्टिव हो जाते हैं, ओवर बिलिंग डालते हैं, चोरी डालते हैं, जिसका मीटर थोड़ा सा टेढ़ा भी हो, गलियों में मीटर लगे हुए हैं और आंधी से टेढ़ा हो जाता है, कोई चेक तो करता नहीं है और उसका भी उनको बिल दे देते हैं। अब उनके खिलाफ FIR भी हो रही है, यानी कि एक जुर्म की 2 सजाएं दी जा रही है। 2 साल पहले वापडा ने जुर्माना भी ले लिया, 2 साल बाद अब FIR हो रही है। हालांकि 2 साल बाद नहीं, अब वो बूढ़ा जिसका नाम मीटर था वो बेचारा फोन भी हो गया, किसी के वारस चंद साहब आपके बाकी ये चंद साहब सवाल था, सॉरी आपसे मैं बात को काट रहा हूँ, कि जिस काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में ये सजाएं प्रपोज की गई हैं कि ये जो बताई गई हैं, उसमें आपकी हुकूमत के पीपल्स पार्टी के चीफ मिनिस्टर जो हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे, कैम अली शाह साहब, वो भी मेंबर हैं। आप समझते हैं कि आपकी हुकूमत इसको फिर वहाँ पे ये क्यों रेजिस्ट नहीं करती कि आप किस तरह की सजाएं दे रहे हैं, आप किस तरह के लाज लेके आ रहे हैं, और आप ये मान रहे हैं कि आपके बिजली सिस्टम में चोरी ज्यादा हो रही है, लोग चोरी काम कर रहे हैं, आपका सिस्टम फॉल्ट है। आपके चीफ मिनिस्टर ने कोई वहाँ पे कोई बात की है कि इस तरह का आप किस तरह ड्रैकोनियन लॉ ला रहे हैं कि आप गिरफ्तारी के वारंट की जरूरत नहीं है, आपको लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत अंदर रखेंगे? दो सवाल है। एक पहले तो यह है कि लास्ट सिस्टम में जो पहली नेशनल ग्रिड में बिजली आती है, पावर हाउस में जो IPP से या डेमो से, उस ज्यादा चोरी हो रही है। और मैं पीछे सेक्रेटरी वाटर एंड पावर के पास बैठा था, अनवार खान साहब के पास, तो वो उनके सामने एक स्लाइड चल रही थी, उन्होंने कहा ये देखे 2000 मेगावाट हमें पता ही नहीं है जाती किधर है बिजली, 12,000 में से 2,000 गायब है, उस दिन 10,000 मिल रही थी इनको। लास्टली हमारे पास चांद साहब, लास्टली आप समझते हैं जो मैंने सजाएं यहाँ पे आपको गिन के सुनवाई हैं,
آپ کو لگتا ہے کہ ان سزاؤں سے اس ملک میں بجلی چوری ختم ہو جائے گی؟ سر ان سزاؤں سے وکٹمائزیشن بڑھے گی، ان سزاؤں سے ابھی وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. چوروں کو ضرور سزا دیں، ایکشن لیں، لوگوں کے لائن لائسنس پورے کریں، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ ڈپارٹمنٹ کو کیا سزا دے رہے ہیں؟ ڈپارٹمنٹ کے اوپر آپ صرف بیچارے چوری کپڑا کے عملے کے بغیر چوری ہو ہی نہیں سکتی. صحیح ہے، یعنی ان آپ کی نے بھی بات ڈپارٹمنٹ کو کیا سزا دی؟ اور آپ نے فرنس مل، ٹیکسٹائل مل، شوگر مل، آپ شوگر مل کو 7% نہیں چند صاحب آپ کی بات بہت ویلڈ ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ لائن پر آئی. یعنی صرف یہی نہیں ہے کہ اکیلے تو نہیں عوام خود بخود کر لیتی ہے، اس میں عملہ بھی ملوث ہے، اس کے لیے آپ نے کوئی بات بیچ میں نہیں کی، بات بالکل ویلڈ ہے. کلاسر صاحب آپ کی اجازت سے تھوڑا میں آگے بڑھنا چاہوں گی، قاضی صاحب کی بھی بڑی انٹرسٹنگ سٹوریز ہیں. اور قاضی صاحب یہ 2 سٹوریز ہیں میرے پاس کلاسر صاحب. ایک تو ایک کتاب جو آئی ہے جیڈ ایڈمز کی، یہ گاندھی صاحب کے بارے میں وہ اس نے جو فکرے لکھے ہیں وہ بڑے، میں دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک بڑا ایک آئیکونک فگر تھے اور ان کی وجہ سے بڑے کلٹس بن گئے، اور انہوں نے جو اپنی وہاں پہ وہ پریکٹسز اپنے آشرم میں کرتے تھے وہ بعض حوالوں سے خاصی جو ہے وہ اب لگتا ہے کہ قابل اعتراض بھی نظر آتی ہیں. اور یہ کتاب ہے اور وہ اس کا میں ڈیلی میل میں اس کا ریویو پڑھ رہا تھا. ابھی کتاب تو شاید مارکیٹ نہیں ہو یا میں اسے نہیں دیکھ سکا، مگر اس سے پہلے جو کتاب آئی تھی انڈین سمر ایلیکس وان ٹنزل مین کی، وہ بھی میں نے پڑھی تھی. اس میں بھی یہ اشارے ملتے ہیں. تو وہ جو گوشے ہیں گاندھی جیسی ہسٹوریکل کیریکٹر جو ہیں، وہ ایسے گوشے ہیں کہ جو شاید ان کے بہت چاہنے والے اسے ان کا اس طرح ہائی لائٹ ہونا جو ہے وہ اسے اچھا نہ سمجھیں. اور اس میں وہ ان کی جو زندگی کی ابتدائی جو واقعات تھے، خاص طور پہ ان کی ارلی میرج تھی، اور پھر جو ان کا طرز رہائش تھا یا کم از کم جس انداز میں وہ استراحت فرماتے تھے، تو یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں. ممکن ہے پھر انڈین گورنمنٹ جو ہے اسے ایک اور فلم کو روکنے کے لیے اسے کچھ ڈپلومیٹک پریشر ڈالنا پڑے. اور ساتھ میں یہ عرض کر دوں کہ یہ امریکہ پینٹاگون کی ایک سٹوری کلاسر صاحب میں نے اٹھائی تھی کہ اس میں انہوں نے ایک انٹرنل سیکیورٹی انٹرنل تھریٹ پروگرام شروع کیا ہے، جس میں انہوں نے اپنے ملازمین سے کہا ہے کہ ایک دوسرے پہ نظر رکھے، خاص طور پہ سنوڈن اور اس کے ساتھ جو بریڈلے میننگ کو سزا ہوئی ہے 90 سال کی وکی لیکس جس کی وجہ سے منظر عام پہ آئی تھی. تو وہ اس سے خوف، تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہ ایک بڑا الیبوریٹ سسٹم ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ کون سے ملازموں پہ نظر رکھنی ہے. جو زیادہ جو ہے ایک انڈین خاتون ہے ہیما، اس کی مثال بتائی ہے انہوں نے کہ وہ اوپنلی باتیں کرتی ہیں امریکن جو فارن پالیسی ہے اس کے خلاف. تو کلاسر صاحب یوں لگتا ہے کہ یہ جو فارن پالیسی ہے، پہلے تو ان کے عوام اور ان کے اکیڈمک حلقے بڑی دبی زبان میں بات کرتے تھے، اگر کرتے بھی تھے، اور انہوں نے میڈیا پہ بھی نہیں آنے دیا. اب جو ایون پینٹاگون کے اندر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ شروع ہو گیا، اس پہ کیا ہوگا آپ کا ٹیک؟ کلاسر صاحب آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یہ تو پھر جو خود امریکہ بات کرتا ہے آزادی اظہار کی بھی ایک تو، اور پھر یہ بھی کہ یہ تو لوگوں کی جو پرائیویٹ زندگی ہے اس پر بھی نظر رکھنے کے مترادف نہیں ہوگی؟ بات تو ظاہر ہے ملازمین تو پھر تنقید. ایک تو میرا خیال جن لوگوں نے چاہے وکی لیکس ہوں، سنوڈن ہو، ان کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ ان کے انکشافات سے پہلے، ان کی انٹرونشن سے پہلے ہم اپنے آپ کو جو آج اگر دیکھیں ہم جہل محسوس کرتے تھے 1-2 سال پہلے کی دنیا کی جو ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی، اور ان کے انکشافات کے بعد، ڈاکومنٹس ریلیز کے بعد میرا خیال ہے پوری دنیا جو ہے وہ ایجوکیٹ ہوئی ہے اور ان کے پاس انفارمیشن زیادہ آئی ہے. آج ہم بہتر پوزیشن میں اس دنیا کو سمجھنے کی ڈپلومیٹک ورلڈ کیسے چلتی ہے، آپ کی جنگی دنیا کیسے چلتی ہے، ملکوں کے ریلیشن شپ کیا ہیں، اندر کی باتیں، راز وغیرہ اپنی جگہ. اور دوسری بات ہمیں اپریشیٹ کرنی چاہیے، ایون دو آئی ایم فرام دا میڈیا، اس پہ تنقید بھی ہو سکتی ہے، اگر ریاست کے سارے راز اوپن ہونا شروع ہو جائیں تو ریاست نہیں چل سکے گی. یہ بات ہمیں بھی سوچنی ہوگی. ایک ادارے کے لیے مخصوص اس کے کچھ نہ کچھ سیکرٹس ہوتے ہیں جو مینٹین کرنے پڑتے ہیں. ٹرانسپیرنسی کا لفظ ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے پرٹیکولر میڈیا مین کے طور پر، ہم اس پہ زیادہ آتے ہیں، لیکن ریاستوں کو کچھ نہ کچھ میرا خیال ہے سیکرٹس اپنے قائم رکھنے چاہیے اور رکھنے پڑتے ہیں، ادروائز آپ کی ریاست نہیں چل سکتی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. لیکن لوگوں کے استحصال کے ضمن میں جو سیکرٹ اصل میں استحصال جو کرتے ہیں، جو اپنی کلاس انٹرسٹ کو بچانے کی کوشش، اس کے لیے کریں گے بات. ٹائم میں بالکل ختم ہو گیا، اس پر بہرحال پھر کبھی بات ہو سکتی ہے. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.